बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मदीना एजुकेशनल सिस्टम के व्यूवर्स को खुश आमदीद। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको, आपके वालिदैन को सेहत और ईमान वाली ज़िंदगी अता करें। डे व्यूवर्स, आज हम बात करने जा रहे हैं इम्प्रूवमेंट के हवाले से, स्पेशल एग्ज़ाम के हवाले से जितने भी आपके क्वेश्चंस हैं, कन्फ्यूजन्स हैं, इंशाअल्लाह इस वीडियो में हम सारी डिस्कस करेंगे। इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हर नई वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो है कि स्पेशल इम्तिहान कौन से स्टूडेंट्स दे सकते हैं। तो स्पेशल इम्तिहान वो तमाम स्टूडेंट्स दे सकते हैं जिन्होंने तैयारी ना होने की वजह से क्लास 10 या 12वीं का इम्तिहान नहीं दिया था। इसके अलावा वो भी स्टूडेंट्स स्पेशल इम्तिहान दे सकते हैं जिन स्टूडेंट्स को लगे कि हमारे क्लास 10 या 12th क्लास में मार्क्स कम हैं और वो अगर इम्प्रूव करना चाहें तो वो भी स्पेशल इम्तिहान दे सकते हैं। दूसरा क्वेश्चन ये है कि क्लास 12वीं और 10 का स्पेशल इम्तिहान किस डेट को लिया जाएगा। तो ये बोर्ड्स की वेबसाइट पर आपको मिल जाएगा कि 27 नवंबर 2021 को इंशाअल्लाह जो इंटरमीडिएट का स्पेशल एग्ज़ाम होगा और 11 दिसंबर को मैट्रिक का स्पेशल एग्ज़ाम होगा। तीसरा क्वेश्चन ये है कि क्या स्पेशल इम्तिहान के दाखिला फ़ीस होगी। तो दाखिला फ़ीस के हवाले से तो ये है कि जिन स्टूडेंट्स ने पिछली बार दाखिला भेजा था लेकिन 12th या क्लास 10 के इम्तिहान नहीं दिए थे, उन स्टूडेंट्स का अभी कंफर्म नहीं हुआ कि उनसे दोबारा फ़ीस ली जाएगी या नहीं। लेकिन जो स्टूडेंट्स पास हैं, उनके मार्क्स कम हैं और वो आगे यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस में दाखिला नहीं मिलता तो वो इम्प्रूव करना चाहते हैं तो उनसे दाखिला फ़ीस ज़रूर ली जाएगी। हो सकता है कि उनसे दोबारा फिर सनद की फ़ीस भी ली जाए क्योंकि आपको पता है कि उन्होंने इम्प्रूव करना है और उनका नया रिज़ल्ट कार्ड और नई सनद बनेगी। सवाल नंबर 4 में जो स्टूडेंट स्पेशल इम्तिहान देंगे उनका तो रिज़ल्ट लेट आएगा, तो क्या स्पेशल इम्तिहान वाले स्टूडेंट्स को कॉलेज या यूनिवर्सिटी में एडमिशन देगी। तो ये डेफिनेटली बात है क्योंकि पहले सप्लीमेंट्री एग्ज़ाम्स होते थे तो उन स्टूडेंट्स को भी एडमिशन मिल जाता था। इसी तरह अब जितने भी स्टूडेंट्स जो हैं वो स्पेशल एग्ज़ाम देंगे तो उनको भी यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस में एडमिशन मिलेंगे। तो शफ़कत महमूद साहब ने ख़ुद कहा था कि जिन स्टूडेंट्स की तैयारी नहीं है वो अगर इम्तिहान नहीं देना चाहते तो ना दें, वो नवंबर में होने वाले स्पेशल इम्तिहान में अपेयर हो सकते हैं। और तो स्टूडेंट्स ने कहा था कि स्पेशल इम्तिहान का रिज़ल्ट तो लेट आएगा, यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस एडमिशन बंद हो चुके होंगे। तो शफ़कत महमूद साहब ने उस वक्त कहा था कि स्पेशल इम्तिहान के बाद कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ दोबारा एडमिशन ओपन करने की पाबंद होंगी। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन ये है कि क्या स्पेशल इम्तिहान सप्लीमेंट्री इम्तिहान तस्वर किया जाएगा और रिज़ल्ट कार्ड पर एनुअल की बजाय सप्लीमेंट्री लिखा जाएगा। तो इसका जवाब ये है कि इस पर सप्लीमेंट्री नहीं लिखा जाएगा क्योंकि शफ़कत महमूद साहब ने लास्ट टाइम जब इन्होंने स्पेशल एग्ज़ाम्स के बारे में बताया था तो उन्होंने ये कहा था कि इन एग्ज़ाम्स को स्पेशल एग्ज़ाम्स कंसीडर किया जाएगा, सप्लीमेंट्री एग्ज़ाम कंसीडर नहीं किया जाएगा। स्पेशल इम्तिहान में साबका स्मार्ट सिलेबस लिया जाएगा या पूरा सिलेबस लिया जाएगा। तो ये कन्फ्यूजन भी बड़ी बच्चों की है कि स्पेशल एग्ज़ाम्स में कौन सा सिलेबस होगा, स्मार्ट या फिर कंप्लीट सिलेबस होगा। इसके अलावा सब्जेक्ट सिर्फ 3 ही होंगे। तो ये बात भी हम आपको वाज़ह कर देते हैं कि सिर्फ 3 ही सब्जेक्ट के पेपर होंगे, यानी कि इलेक्टिव सब्जेक्ट्स के पेपर होंगे। अगर आप तीनों के तीनों सब्जेक्ट यानी पूरा सेकंड ईयर आप इम्प्रूव करना चाह रहे हैं तो आप सेकंड ईयर इम्प्रूव करेंगे। जितने मार्क्स आपको सेकंड ईयर में आएंगे उतने ही आपको फर्स्ट ईयर के सब्जेक्ट्स में और उन्हीं के एवरेज मार्क्स की बुनियाद पर आपको कंपलसरी सब्जेक्ट में नंबर मिलेंगे। इसके अलावा 5% ग्रेस मार्क्स भी दिए जाएंगे। यानी कि जो पॉलिसी 2021 के एनुअल एग्ज़ाम में लागू हुई है वही स्पेशल एग्ज़ाम में लागू की जाएगी।
اور اگر آپ کوئی ایک سبجیکٹ امپروو کرنے جا رہے ہیں تو اس کے برابر ہی آپ کو فرسٹ ایئر میں مارکس ملیں گے. یعنی کہ اگر آپ فزکس امپروو کرنے چاہ رہے ہیں تو آپ سیکنڈ ایئر فزکس کے پیپر دیں گے, ایکول مارکس فرسٹ ایئر میں آپ کو ملیں گے, اور اسی کے پرسنٹیج میں آپ کے جو کمپلسری سبجیکٹس ہیں ان میں بھی کچھ امپرومنٹ آئے گی. تو اس لیے وہ تمام اسٹوڈنٹس جو ہیں جو یہ ایک سبجیکٹ, دو سبجیکٹ یا پھر پوری سیکنڈ ایئر امپروو کرنا چاہ رہے ہیں تو ان کی یہ کنفیوژنس ہوپس ہو کے دور ہو گئی ہوں گی. اگر پھر بھی کوئی کوشچن آپ کا رہتا ہے تو آپ کمنٹ باکس میں ہم سے پوچھ سکتے ہیں. نیکسٹ یہ ہے کہ اگر کسی اسٹوڈنٹ کے مارکس کم آتے ہیں اور اس کا کالج یا یونیورسٹی میں داخلہ میرٹ نہیں بنتا تو وہ اگر مارکس بڑھانے کے لیے امپروو کرنا چاہتا ہے تو اس کے مارکس سابقہ مارکس سے کم آتے ہیں یا وہ اس کے امپروو کے پیپر بہت ہی خراب ہو جاتے ہیں تو اور وہ فیل ہو جاتا ہے, تو کیا بورڈ اس کو فیل قرار دے گا؟ تو یہ بات بھی ہم آلریڈی بتا چکے ہیں کہ امپروومنٹ میں آپ کے مارکس اگر آپ کے پچھلے مارکس سے کم آ جاتے ہیں تو آپ کے پرانے مارکس ہی کنسیڈر کیے جائیں گے, آپ کو پرانا ہی رزلٹ کارڈ دیا جائے گا, لیکن آپ کے رزلٹ کارڈ پر یہ لکھا جائے گا کہ مارکس ناٹ امپرووڈ. تو آپ کا پرانا رزلٹ ہی وہ قابل قبول ہوگا, آپ کے مارکس کم نہیں کنسیڈر کیے جائیں. کبھی بھی کوئی بورڈ امپروومنٹ میں آپ کو فیل نہیں کرتا, نہ آپ کے مارکس کم دیتے ہیں. اور اس کے علاوہ یہ بڑا امپورٹنٹ کوسچنس تھا فرسٹ ایئر اور 9th کلاس کے اسٹوڈنٹس کے متعلق کہ کیا نہم اور 11ویں کلاس کے اسٹوڈنٹ جو ہیں وہ بھی اسپیشل ایگزام میں حصہ لے سکتے ہیں. تو یہ کنفیوژن بھی آپ کی ہم دور کر دیتے ہیں کہ نہم اور 11ویں کلاس کے اسٹوڈنٹ امپروومنٹ میں حصہ نہیں لے سکتے. وہ پہلے سیکنڈ ایئر اور 10th کلاس کے پیپر دیں, اس کے بعد اگر ان کی کوئی سپلی نہیں آتی تو پھر وہ اپنے کسی سبجیکٹ کو امپروو کر سکتے ہیں یا پھر کسی بھی پارٹ کو, پارٹ 1 پارٹ 2 کو امپروو کر سکتے ہیں. تو یہ تمام کنفیوژنس تھی امپروومنٹ کے حوالے سے جو ہمارے پاس کمنٹ کی صورت میں آئیں اور مختلف ذرائع سے ہم نے دیکھا ہے, اسٹوڈنٹس نے ہمیں پوچھا ہے, تو ہم نے کوشش کی ہے کہ ہم آپ کی تمام کنفیوژنس کو ایک ویڈیو کی شکل میں ہم نے اس کو بریف کر دیا ہے. ہوپس ہو کہ آپ کی تمام کنفیوژن امپروومنٹ کے حوالے سے جو ہیں وہ کلیئر ہو گئی ہوں گی. باقی ڈیٹس جو ہیں وہ آ گئی ہیں ایگزامس کے حوالے سے, تو یہاں دیکھیں یہ آپ کے پاس ڈیٹس آ گئی ہیں. اس میں یہ ہمارے پاس انٹرمیڈیٹ کی ڈیٹ ہے کہ سنگل فیس کے ساتھ 15 سے 26 اکتوبر ہے یہ, اور باقی ڈبل فیس ٹرپل فیس کے ساتھ بھی, اور اسی طرح میٹرک کے لیے بھی 18 سے 1 نومبر تک جو آپ ایڈمیشن بھیج سکتے ہیں. ایڈمیشن کے لیے فیس اسکیجول اور ایڈمیشن فارم کے حوالے سے ابھی بورڈز نے کسی طرح کا آن لائن سسٹم شروع نہیں کیا, چونکہ آج 10th کلاس کا رزلٹ ہے. رزلٹ کے بعد انشاءاللہ جو ایڈمیشنز ہیں ان کا پروسیس شروع ہو جائے گا, اور انشاءاللہ ہم آپ کو مینولی یہاں پر لائیو جو ہے وہ ہم آپ کو ایڈمیشن کے فارم فل اپ کرنے, فیس سبمٹ کروانے, ساری جو پروسیس ہے وہ ہم آپ کو بتائیں گے. ہم نے کوشش کی ہے کہ بورڈ سے بھی پتہ کروایا جائے اور مختلف ٹیچر سے بھی ہم نے پوچھا ہے لیکن ابھی تک بورڈز نے, کسی بھی بورڈ نے اس کے متعلق ابھی اپلیکیشن فارم کے متعلق کوئی اپڈیٹ نہیں کیا, کیونکہ ابھی ری چیکنگ کا پروسیس جاری ہے. آپ ری چیکنگ کے لیے 5 دن کے اندر اندر جو ہے انٹرمیڈیٹ والے اور اسی طرح میٹرک والے اپلائی کر سکتے ہیں. تو ری چیکنگ کے بعد جو ہے وہ انشاءاللہ یہ 1-2 دن میں جو ہے ایڈمیشن کے حوالے سے جو فارم ہے وہ آپ کو آن لائن مل جائے گا. آپ فارم فل اپ کریں, جو سبجیکٹ امپروو کرنا چاہتے ہیں وہیں آن لائن آپ کو فیس کا پتہ چل جائے گا. فیس آپ سبمٹ کریں اور وہ بورڈ والے بتا دیں گے کہ آپ نے آن لائن فارم ہی سبمٹ کرنا ہے یا پھر آپ نے ہارڈ کاپی بھی بھیجنی ہے. جیسا بھی پروسیس ہوا تو انشاءاللہ ہم آپ کو اپڈیٹ کریں گے. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. چینل کو اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.